أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, dear students of class 5th. As you know that we are reading a lesson from your English book Tulip series, and the lesson is The Cat's Paradise. Dear students, open your English book on page number 75. Dear students, as you know that I have divided this lesson into 5 parts, and we have read 4 parts of this lesson, and today we are going to read the last and the 5th and the last part of this lesson. So let's begin. Let's read the remaining part of this lesson. When the sun began to rise, Tom looked at him and winked. जब सूरज चढ़ गया, जब सूरज की रोशनी जब दिन की शुरुआत हुई, सूरज चढ़ गया, तो टॉम ने लुइस की तरफ देखा और उसने विंक्ड मीन्स आँख मारना, टू क्लोज एंड ओपन एन आई क्विकली एज अ हिंट. तो उसने उसकी तरफ देखा, आँख खोली और फिर बंद करी और कहा उससे, You have had enough of life out there. मुझे लगता है कि तुमने बहुत ज़िंदगी बाहर गुजारी. Haven't you? आपको नहीं लगता? तुम्हें नहीं लगता? I have. तो Lewis said meekly. Meekly means in a quite gentle and submissive manner. तो बहुत ही शाइस्तगी के साथ Lewis उससे कहता है कि हाँ, मैंने बहुत ज़्यादा ज़िंदगी बाहर गुजारी, बहुत हो गया, मैंने बहुत ज़्यादा गुजारी. डू यू वांट टू गो होम? टॉम आस्कर. तो टॉम उससे फिर से पूछता है, क्या तुम घर जाना चाहते हो? आई डू, लुइस सैड. तो लुइस कहता है, हाँ, मैं जाना चाहता हूँ. बट हाउ डू आई फाइंड माई हाउस? लेकिन मैं किस तरह से अपने घर को ढूंढ लूँ, मैं अपने घर को कैसे ढूंढूँ? टॉम wearily shook his head. तो टॉम जो है wearily means do something in a tired way, बहुत ही काहली के साथ, सुस्ती के साथ वो अपने सर को हिलाता है. When I saw you, इसलिए कि उसको वो ये जवाब देता कि मैं आपको दिखाऊंगा आपका घर, मैं आपको आपकी मदद करूंगा ढूंढने में. तो इसीलिए वो wearily बहुत ही सुस्ती के साथ यहाँ पे अपना सर हिलाता है. When I saw you leave your house yesterday, जब मैंने आपको देखा कि जब कल तुम अपने घर को छोड़ रहे थे. I knew a fat cat like you wasn't meant for the joys of freedom. तो मुझे उसी वक्त अंदाज़ा हुआ था कि तुम जैसी मोटी बिल्ली इस आज़ादी जो फ्रीडम जो है इसकी खुशी के लायक नहीं है, इस खुशी के लिए नहीं बनी है. इन जॉयज़ को इंजॉय करने के लिए, फ्रीडम की जो जॉय है इसको इंजॉय करने के लिए तुम जैसी मोटी बिल्लियाँ नहीं बनी है. फॉलो मी, मेरे साथ आ जाओ, मेरे पीछे पीछे आ जाओ, मुझे फॉलो करो. लुइस फॉलो टॉम अलॉन्ग कॉबलस्टोन स्ट्रीट. तो लुइस जो उसका पीछा कर रही थी, उसके साथ साथ चल रही थी और वो कॉबलस्टोन स्ट्रीट्स के बीच चल रहे थे. अप टू स्लेट रूफ्स, कभी कभी छतों की जो छतें जो कि मार्बल जो कि एक पत्थर की बनी हुई है. स्लेट मीनस फर्श पर लगाने का पत्थर जो एक होता है, ए पीस ऑफ कंस्ट्रक्शन मटेरियल, जिसकी ये रूफ टॉप्स बनी होती हैं. तो उन पे वो चल रहे थे अलॉन्ग पाथ्स, और पाथ्स के बीच चल रही थी. ही बियरली रिमेंबर्ड, और वो बियरली मीन्स हार्डली, उसको बहुत मुश्किल से यह याद रहा था उसका घर. सोन दे वायर एट चेरीज विंडो, और जल्दी से वो पहुंच गए चेरी के घर के नज़दीक, और वहाँ पे खिड़की पे वो पहुंच गई. टॉम टर्न टू हिम एंड सेड. तो टॉम उसकी तरफ मुड़ा और कहा, हियर यू आर, ये है तुम्हारा घर. गुड बाय, अलविदा कहा उससे. लुइस कुड नॉट बियर टू लीव हिज फ्रेंड आउट हियर इन द वाइल्ड्स. तो लुइस को ये सब बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि वो अपने दोस्त को बाहर छोड़े, इन वहशी जानवरों के बीच वो नहीं छोड़ना चाहता था टॉम को. कम विद मी, तो उससे कहने लगा, लुइस ने उससे कहा, मेरे साथ आ जाओ.
I will share my bed and food. میں تمہارے ساتھ اپنا بیڈ اور اپنی غذا شیئر کروں گا. Cherry is generous اور چیری بھی بہت ہی generous means liberal in giving or sharing. تو چیری بھی بڑے دل والی ہے. تم میرے ساتھ آ جاؤ, ہم ایک ساتھ رہیں گے. ٹام waved a paw. تو ٹام نے اپنے ایک پیر ہلایا. I would die in there with all those fluffy pillows and rich foods. تو ٹام نے کہا میں مر جاؤں گا ان سب ملائم تکیوں کے بیچ اور اس عمدہ غذا کو کھا کے میں مر جاؤں گا. میں ایسے اندر نہیں رہ سکتا. That's for weaklings. یہ سب چیزیں کمزور لوگوں کے لیے, کمزور انسانوں کے لیے, جو کمزور ہیں ان کے لیے یہ چیزیں ہیں. I need to be free. مجھے بس آزادی کی ضرورت ہے. میں فری رہنا چاہتا ہوں. He turned and jumped up the roof and disappeared. اور وہ جلدی سے چلا گیا اور اس نے ایک جمپ مارا. وہ کود پڑا ایک چھت پہ اور وہاں سے وہ غائب ہو گیا. Lewis slipped inside. Slipped means to move, to pass. تو لیو اندر کھسک گیا, وہ اندر چلا گیا. When Cherry saw him. اور جب چیری نے اس کو دیکھا. She screamed. تو وہ چیخنے لگی. Bad boy. تو وہ اس سے کہنے لگی گندے بچے. But she gathered him in her arms and fed him caviar. لیکن جلدی سے اس نے اپنی باہیں پھیلائی, اپنی بازو پھیلائے اور اس کو اپنے بازو میں لیا, اپنی باہوں میں لیا اور اس کو کاویئر کھلایا, اس کو کھانا کھلایا. Later stretched out before the fire. اس کے بعد لیوس گرمی کے آگے, جو کہ اس کے لیے جب وہ سوتا تھا تو اس کے بستر کے آگے آگ جلائی جاتی تھی تاکہ اس کو گرمی محسوس ہو. تو اسی طرح سے وہ سو گیا. Lewis rested his head on his feather pillow and closed his eyes. تو لیوس نے اپنا سر جو ہے وہ ان ملائم تکیوں پر رکھا اور اپنی آنکھیں بند کی. Now he understood that paradise was a place where he might be locked up forever. اب اس سے یہ پوری طرح سے سمجھ آ گیا تھا کہ اس کے لیے جنت کیا ہے. اس کے لیے سب سے اچھی جگہ کون سی ہے جہاں پہ وہ رہ سکتا ہے. وہ جگہ جہاں پہ وہ ہمیشہ اسے بند کر دیا جائے, ہمیشہ کے لیے وہ اسی گھر میں رہنا چاہتا ہے. But he would always have fresh meat, fluffy pillows and a fire. لیکن اس سے ہمیشہ فریش تازہ گوشت, فلفی پلوز ملائم تکیہ اور گرمی ہونی چاہیے. That was paradise. تو یہ اس کے لیے اصلی جنت تھی. After all, for a cat that is. اس جیسے کیٹ کے لیے, بلی کے لیے پیراڈائز کون تھا؟ گھر. چیری کا گھر جو تھا, جہاں پہ وہ رہتا تھا, یہ اس کے لیے جنت تھی. تو بچوں اس لیسن سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ایسٹ اور ویسٹ, ہوم از دا بیسٹ. ہوم, یہ جو گھر ہے, اسی میں ہمیں ہر کوئی آرام, ہر کوئی آسائش, سب کچھ اپنے گھر میں ہی ہمیں مل سکتا ہے.